नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम के साथ आप सब खैरियत के साथ होंगे। जैसा कि हम कल एक बहुत ही अहम मौजू के मतलब जो है वो डिस्कस की, और आज इंशाल्लाह उसका पार्ट 2 यानी उसका हल है ना, वो हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो पहले सबसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी हाज़िरी करवा लेते हैं, दुरूद सलाम का नजराना पेश करके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। तो आइए सब मिलकर मेरे साथ पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुम मिन नूरिल्लाह। अब इसका इलाज क्या है, यानी जो कल की सारी बीमारियां थी उनका इलाज क्या है? हाँ, इलाज है इसका, और बहुत ही बड़ा और कारआमद है। और वो बड़ा कारआमद इलाज ये है कि अगर हम अपने अंदर इससे महफूज होने की फ़िक्र पैदा करें, वरना कोई फ़ायदा नहीं। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, और तुम ख्वाह चुपके से बात करो या बुलंद आवाज़ के साथ, बिलाशुबा वो दिलों के राज तक जानता है। क्या वो नहीं जानेगा जिसने सबको पैदा किया है, और वह बरीक बीन और हर चीज़ से पूरी तरह बाखबर है। याद रखें, आप आहिस्ता बातें करें या बुलंद आवाज़ के साथ, सराहन या जबरन, सरगोशियों में या डंगे की चोट पर करें, मोबाइल को कोड लगाएं या डी कोड करें, फेक अकाउंट पे करें या हकीकी अकाउंट पे करें, इस सरजमीन पे करें या बैरून मुल्क घर में करें या स्कूल्स कॉलेजेस में, बस इतना याद रखें कि वो अल्लाह जो आपका खालिक और मालिक है, वो आपको देखता भी है और सुनता भी है, बल्कि वो ये भी जानता है कि जो सीनों में छुपा है, और वो मोबाइल की कॉल्स, मैसेजेस, पोस्टिंग की नीयतों को और दिल के इरादों को खूब जानता है। वो सीनों में छुपा जो कुछ भी है वो उससे बहुत ही अच्छी तरह और पूरी तरह वाकिफ़ है। इसका नाम खबीर है, वो लम्हे लम्हे से बाखबर है। इसका नाम लतीफ़ है, वो इसकी गहराइयों से भी वाकिफ़ है, और ये ख़बर कहाँ पहुँचेगी इससे भी आगाह है। वो बसीर है, जो बराह रास्त देखता भी है, शहीद है, हर चीज़ पर गवाह भी है। अल्लाह ताला ने यानी कि अपनी सिफ़ात गिनवाई हैं, और वो हर बात से आगाह है। सोशल मीडिया पर स्क्रीनिंग करते हुए या अपनी मेमोरी कार्ड में तरह तरह की वीडियोस को महफूज करते हुए या उसे लॉक करते हुए ये सोच लिया कीजिए कि हम दुनिया वालों से जितना छुप जाएं, मगर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात वो खबीर है, वो अलीम है, उसे कुछ छुपा नहीं सकते। कुरान करीम में अल्लाह ताला की ज़ात इरशाद फरमाती है, यानी कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि यहाँ तक कि जब सब जहन्नम के करीब आ पहुँचेंगे तो इनके कान, इनकी आँखें और इनकी खालें इनके ख़िलाफ़ गवाही देंगे। वो जो अमल किया करते थे वो एक और जगह बयान हुआ कि आज हमने इनके मुंह पर मोहर लगा देंगे, और इनके हाथ हमसे कलाम करेंगे, इनके पाँव गवाही देंगे कि वो क्या किया करते थे। तो ऐसे में निजात का एक ही रास्ता है कि हम पाक करें अपनी खलवत को, अपनी तन्हाइयों को, सोशल मीडिया से, हर तरह के फितरों से, अपने मोबाइल को, अकाउंट को, मेमोरी कार्ड्स को, लैपटॉप को और पोस्टिंग को पाक करें। आजकल टीवी के दौर में हम खुद को बचा नहीं सकते, यानी ये जो नेट का दौर है, बचा नहीं सकते जब तक सब कुछ इतना पकीज़ा ना कर ले कि वो रब जब सारा डेटा ओपन करेगा तो हमें इसके सामने शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। क्यों? कि अल्लाह ताला की ज़ात वो ऐसी बरीक बीन है कि आजकल जरासीम किसके साथ दिखते हैं, यानी ये खुदरबीन है, एक मशीन है जिसके साथ जरासीम को देखा जाता है, लेकिन मेरे रब की ज़ात वो भी कहाँ देखा जाता है कि हम आँख के पर्दे को उस मशीन के साथ जोड़ के फिर उसको देखते हैं।
لیکن میرے رب کی طاقت، میرے رب کی قوت اتنی زیادہ ہے کہ وہ اوپر آسمانوں کے اوپر جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے اپنے عرش کے اوپر بیٹھا، وہاں سے وہ جراثیم وہ ویسے ہی دیکھ رہا ہے جیسے ہم اس کو خودربین سے دیکھتے ہیں، بلکہ اس کے دیکھنے کی طاقت اس سے بھی زیادہ ہے۔ تو کیا جو ہم اپنے موبائلز میں اپنے وہ چیزیں جو دوسرے سے چھپاتے ہیں کہ کہیں دوسرے دیکھ نہ لیں، کیا میرے رب کی ذات سے چھپا سکتے ہیں؟ نہیں۔ اس کا استعمال یہ بظاہر ایک مشینری ہے، اس کا استعمال برا نہیں ہے، لیکن چونکہ اس کو جس طریقے سے استعمال کریں گے وہ برا ہے۔ اگر ہم اس میں اچھی چیزیں سنتے ہیں، اچھی چیزوں کو ایک دوسرے کو تربیت دیتے ہیں، اچھی چیزوں کی ہی ایک دوسرے کی تعلیم و تربیت کا احساس بھی کرتے ہیں، یعنی ان کو آگے اس تعلیم کو پہنچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا کسی کو اخلاق سکھانے کے لیے کام کرتے ہیں، یا کسی کو دینی تعلیم دینے کے لیے کام کرتے ہیں، یا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات کو بیان کرنے کے لیے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو کیا ہے یہ ساری چیزیں نیکی بن جائیں گی۔ لیکن یہی ہم اگر اس کو برائی کے لیے استعمال کریں گے، اس کو بے حیائی کے لیے استعمال کریں گے، اس کو ایسے طریقوں کے ساتھ استعمال کریں گے جو جائز نہیں ہے، تو پھر یہی کیا ہے، یہ بہت بڑا فتنہ ہے۔ تو آج ہم نے پکا عہد کرنا ہے کہ ہم نے اس کے ذریعے دین کو پھیلانا ہے، اس کے ذریعے لوگوں کی رہنمائی کرنی ہے، اس کے ذریعے لوگوں کی تکالیف کو دور کرنے کی کوشش کرنی ہے، اس کے ذریعے اپنے کم پڑھے لکھے لوگوں کو تعلیم کی طرف راغب کرنا ہے اور ان کو دینی تعلیم دینی ہے۔ آج میں بھی تو آپ کو سامنے اسی کے ذریعے بات کر رہی ہوں، لیکن مقصد کیا ہے؟ ہماری نیتوں میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری نیتوں کو جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، تو کیوں نہ ہم آج اپنی نیتوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے آج اس بات کا عہد کریں کہ اللہ تعالیٰ کیوں کہ اگر کل قیامت کے دن یہ میرے یہی ہاتھ، میری یہی زبان، میری یہی ہاتھ، میرے کان، میرے پاؤں، جب میرے منہ کے اوپر مہر، یعنی اب میں کس کے ساتھ بول رہی ہوں؟ زبان کے ساتھ، لیکن وہاں کیا ہوگی؟ منہ کے اوپر جب مہر لگ گئی، اس کو بند کر دیا گیا، تو پھر ہاتھوں نے جو برائی پکڑی، جس بٹن کے اوپر ٹچ کیا، جس کسی بری پوسٹ کو شیئر کیا، تو یہ انگلیاں جواب دیں گی کہ ہم نے فلاں فلاں کام کیا تھا۔ تو جو کیا ہم اپنا ڈیٹا اس میں محفوظ کر رہے ہیں، اس کو سیو کر رہے ہیں، اس کو تالے لگا رہے ہیں، تو کیا میرے رب کے کیمرے اتنے نہیں ہیں جو ہمارا ڈیٹا ہی ہمارے سامنے کھول کے رکھیں گے، بھائی یہ دیکھو تم نے یہ ساری چیزیں کی تھی؟ تو خدارا آپ سے درخواست ہے کہ اس کا اچھا استعمال کریں، نہ کہ اس کو بری چیزوں کے لیے استعمال کریں۔ اچھائی دیکھیں گے نیکی بن جائے گی، آگے شیئر کریں گے صدقہ جاریہ بن جائے گا، اور خود تعلیم حاصل کریں گے، دوسروں کو کرائیں گے تو کیا بھلائی بن جائے گی، صدقہ جاریہ بن جائے گا، انسان کی مدد کے لیے کیا کریں گے؟ نیکی بن جائے گی، یہ بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ تو کیوں نہ ہم ان چیزوں کے استعمال یعنی اچھائی کے لیے استعمال کریں، نہ کہ برائی کے لیے۔ تو آپ سب سے درخواست ہے کہ میری یعنی یہ میں نے چھوٹی سی کوشش کی ہے، اس کو آگے آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے، تاکہ یہ میری آواز جہاں جہاں تک پہنچے، کم از کم کسی کے لیے خیر کا ذریعہ تو ضرور بنے۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں یہ سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے وہ اچھے طریقے سے استعمال کرنے، یا کہ اچھائی پھیلانے والا بنائے، نہ کہ برائی کو پرواز یعنی کہ پروان چڑھانے والا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں ان میں نہ شامل کرے، ہمیں اچھائی کے کام کو اور اچھائی کو آگے پرموٹ کرنے والا بنائے۔ تو آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے پہلے مجھے اور اس کے بعد آپ تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔